मोहब्बत की गलती पार्ट 8। जब हम खाना खा के फारिग हुए तो हसन कहने लगा कि मैं आप लोगों को ग्राउंड तक छोड़कर आता हूं। मैं हसन के पीछे ग्राउंड की तरफ जाने लगा। हसन ने ग्राउंड का दरवाजा खोला और कहा कि जैन भाई आप अंदर जाएं, ग्राउंड आपका मुंतजिर है। जब मैंने ग्राउंड को देखा तो वाकई ग्राउंड लोगों से भरा हुआ था और हसन से कहने लगा कि आप ग्राउंड में खेलना पसंद करोगे। हसन कहने लगा कि कहीं। मैंने हसन से कहा, हसन जब हम लोग खाना खा रहे थे तो तुमने देखा कि वो हमारे साथ घुल मिल कर बातें कर रहे थे और खूब गप्पे लगा रहे थे। जब हम दोनों ग्राउंड में दाखिल हुए और उसने हम दोनों को देखा तो उसके चेहरे पर खुशी के असरात नजर आने लगे और कहने लगे कि आओ हसन और दैन मेरे पास आकर बैठ जाओ। मैच स्टार्ट होने में 10 मिनट बाकी हैं। अस्मा अब हसन से खुलकर बात कर रही थी। हसन ये सुनकर हंसने लगा और कहने लगा कि मैं ऐसा लगता हूँ। अस्मा कहने लगी, ऐसा कौन लगता है? हर किसी के चेहरे पर थोड़ी लिखा होता है कि बंदा कैसा है। बहरहाल हसन कहने लगा कि मैं ऐसा नहीं हूँ। हसन कहने लगा, ये तो आप मुझसे पूछें कि आप कितनी दिलेर हैं। हसन कहने लगा कि आप जैन से पूछ लें कि आप कितनी दिलेर हैं। जैन कहने लगा, आप इतनी दिलेर लग रही हैं। तो अस्मा कहने लगी कि जैन फिर देर किस बात की, आ जाओ। अस्मा कहने लगी कि पहले हम लोग टॉस करते हैं कि किस की बैटिंग आएगी। उसने सिक्का ऊपर की तरफ उछाला और टॉस हसन ने जीत लिया और हसन कहने लगा कि मैं टॉस जीत कर पहले जैन को बैटिंग की दावत देता हूं। और अस्मा जैन से कहने लगी, जैन ये बताओ कि आप स्पिन ट्रैक पर खेलना पसंद करोगे या फास्ट पर? जैन कहने लगा कि मैं तो स्पिन ट्रैक पर ही खेलना पसंद करूंगा। स्पिन ट्रैक पर खेलना मुझे बहुत पसंद है। अस्मा हसन से पूछने लगी कि तुम किस ट्रैक पर खेलना पसंद करोगे? हसन कहने लगा कि मैं फास्ट को बहुत तरजीह देता हूँ। मैं तो हमेशा फास्ट ही खेलता हूँ। अस्मा अब हसन और जैन से कहने लगी, पहले तुम मुझे अपने चेक कराओ, पहले मैं उनके साथ बैटिंग करती हूँ। अस्मा कहने लगी कि मुझे क्वालिटी चेक करनी है। हसन कहने लगा, जी जी बिल्कुल, आप जरूर बैट की क्वालिटी चेक कर लें। अस्मा ने अब दोनों बैट्स के साथ खेलना शुरू कर दिया था। खेलते खेलते उसने हसन का बैट हसन को वापस कर दिया। अस्मा ने बॉलिंग स्टार्ट कर दी। जैसे ही बॉल ट्रैक पर आई, हसन ने बॉल को घुमाकर पिच पर डाल दिया। अब हसन टुक टुक करके खेल रहा था। अब हसन ने एक चौका लगा दिया, एक छक्का मार दिया तो अस्मा काफी परेशान हो गई। उसकी आंखों में काफी गुस्सा नजर आ रहा था और अब उसने दोबारा गेंद को घुमाया और हसन ने टुक करके पिच की साइड पर कर दिया। जैसे जैसे हसन छक्के और चौके लगा रहा था, अस्मा का चेहरा लाल और पीला हो रहा था और अस्मा का अब खून खौल रहा था और वो हसन से कहने लगी, हसन के तुम क्या चीज खाकर आए हो जिससे तुम छक्के और चौके लगा रहे हो? जैसे अस्मा ने ये कहा कि तुम छक्के और चौके लगा रहे हो तो हसन ने एक और छक्का लगा दिया। अब अस्मा आंखें फाड़ फाड़ कर हसन को गुस्से से देख रही थी। अब अस्मा ने गुगली बॉल फेंकी और हसन को बोल्ड कर दिया और अब जैन की बारी आने वाली थी। जैन ने आते ही स्पिन पिच पर टुक टुक शुरू कर दी। तकरीबन 20 मिनट तक जैन ने ना छक्का मारा और ना चौका मारा। जैन टुक टुक करके खेल रहा था और अस्मा को पूरे ग्राउंड की सैर करवा रहा था। अस्मा जैन से कहने लगी, जैन आज आपको क्या हो गया है? आज आप बिल्कुल टेस्ट प्लेयर की तरह खेल रहे हो। हसन ने तो आते ही मुझे छक्के और चौके मार दिए
اور حسن نے مجھے کافی غصہ بھی دیا۔ تو زین کہنے لگا کہ اسما آپ کو تو پتا ہے کہ میں بالکل مصباح کی طرح ٹک ٹک کھیلتا ہوں۔ اسما کہنے لگی کہ اب میں آپ کو وائٹ بال کراتی ہوں، اب آپ ون ڈے کی طرح میچ کھیلیں۔ زید کہنے لگا ٹھیک ہے۔ آپ بھی زین نے 3 بالیں ٹک کھیلی اور چوتھی بال پر چھکا مار دیا، اور زین نے 5ویں اور 6ٹھی بال پر بھی چھکا مار دیا، یعنی کہ اب زین نے ون ڈے میچ کو T20 میچ میں تبدیل کر دیا تھا۔ حسن کہنے لگا زین آپ بہت بڑے پلیئر ہیں اور آپ سمجھداری کے ساتھ گیم کو کھیل رہے ہیں۔ جیسے جیسے زین گیم کو آگے لے کر جا رہا تھا اتنا ہی زین کا سٹرائک ریٹ بڑھ رہا تھا۔ اسما کہنے لگی زین اب میں بولنگ کر کر کے تھک گئی ہوں، اب مجھے بولنگ کرنے کی ہمت نہیں رہی، لیکن زین ابھی بھی بیٹنگ کر رہا تھا۔ اب بھی زین چھکے اور چوکے مار رہا تھا۔ اب زین کا سٹرائک ریٹ تقریباً 200 پلس ہو گیا تھا۔ آج زین نے اپنا تیز ترین سکور 100 سکور مکمل کیا، جس میں 10 چھکے تھے، 8 چوکے لگائے تھے، اور اب اسما نے بھی زین کو سٹمپ آؤٹ کر دیا۔ زین کرکٹ کھیل کر اتنا تھک چکا تھا کہ وہ پچ پر ہی لیٹ گیا، اور اسما بھی بہت تھک چکی تھی، وہ بھی پچ پر گر پڑی۔ تقریباً 20 منٹ تک دونوں پچ پر پڑے رہے۔ حسن نے اسما اور زین دونوں کو پچ سے اٹھایا اور کی طرف لے کر آ گیا۔ اسما کی آنکھیں کافی لال ہو چکی تھیں۔ حسن نے زین کو اٹھایا کہ اٹھو واش روم میں جا کر فریش ہو جاؤ، اور پھر اسما کو اٹھایا کہ واش روم میں جا کر فریش ہو جاؤ۔ دونوں فریش ہو کر واپس آ گئے، اور حسن کہنے لگا کہ اور میچ کھیلنے کا ارادہ ہے؟ زین کہنے لگا کہ ابھی آپ صبر کریں، میں تھوڑا ریسٹ کر لوں۔ حسن نے کہا میں نیچے جا رہا ہوں اور آپ کے لیے کچھ کھانے کے لیے لے کر آتا ہوں۔ حسن نیچے گیا اور فریج سے جوس کا جگ بھر کر لے کر آ گیا اور 3 گلاس بھی ساتھ لے کر آیا۔ اس نے گلاس اور جگ ٹیبل پر رکھ دیے اور کہنے لگا کہ اسما آپ جوس پیئیں گی؟ اسما کہنے لگی کہ حسن کس چیز کا جوس ہے؟ تو حسن کہنے لگا کہ اسما مینگو جوس ہے۔ اسما کہنے لگی کہ مینگو جوس میرا بہت ہی فیوریٹ ہے۔ حسن کہنے لگا ہم تینوں مل کر جوس پیتے ہیں تاکہ ہم جلدی ریلیکس ہو جائیں۔ ہم تینوں نے مل کر جوس پیا اور اپنی دوسری اننگز کا آغاز کرنے لگے۔ اسما کہنے لگی کہ ہم پھر کبھی دوسری اننگز کا آغاز کریں گے، لیکن زین اور حسن مان لینے کو تیار نہیں تھے۔ اسما کہنے لگی ٹھیک ہے بابا، آپ کی مرضی، آپ جیسا کرنا چاہیں آپ کر سکتے ہیں۔ اسما کہنے لگی میں آپ دونوں کو اب فاسٹ بولنگ کرواؤں گی اور تم تیز تیز کھیلو اور جلدی آؤٹ ہو جاؤ، ہمارے پاس ٹائم بہت کم ہے۔ زین کہنے لگا اسما ٹائم کی فکر نہیں کرو، میں مینج کر لوں گا۔ اب اسما نے فاسٹ پچ تیار کر لی تھی اور ہم دونوں بیٹ لے کر کریز پر آ گئے۔ اب حسن پہلے گیند کا سامنا کرنے لگا۔ اسما نے پہلے ہی بال پر چھکا مار دیا اور دوسری بال پر چوکا مار دیا۔ اسما کہنے لگی حسن نے تیسری بال پر سنگل لیا اور اب زین کی باری آ گئی تھی۔ زین نے آتے ہی چھکے اور چوکوں کی بارش کر دی اور زین اسما سے کہنے لگی تم اپنی بولنگ پر دھیان دو، کوشش کرو کہ ہمیں جلدی آؤٹ کر دو۔ اسما کہنے لگی زین میں آپ کو بولڈ کرنے کی بہت کوشش کر رہی ہوں، لیکن آپ بولڈ ہونے کا نام ہی نہیں لے رہے۔ اور اب زین نے سنگل نکالا، حسن کو بیٹنگ دی۔ اب حسن نے آتے ہی اس کو 6 بالوں پر 6 چھکے مار دیے۔ مجھے ایسا لگا کہ یہ آپ بول کرا کر تھک گئی ہے، لیکن ہم آؤٹ ہونے کا نام نہیں لے رہے۔ اسی لیے زین نے جب یہ سنا تو کہنے لگا حسن چل سنگل نکال کر مجھے بیٹنگ دو، میں اس کا سامنا کرتا ہوں۔ اور میں نے آتے ہی ایسی شاٹس ماری، پورا گراؤنڈ کھڑے ہو کر تالیاں بجا رہا تھا۔ جب پورے گراؤنڈ میں کھڑے ہو کر میرے لیے تالیاں بجائیں تو مجھے بہت خوشی ہوئی، اور آخر کار اسما نے ہم دونوں کو آؤٹ کر دیا۔ جب ہم کافی دیر کھیلے ہم تینوں کو ہوش نہیں تھا،
हम तीनों करीज पर तकरीबन 1 घंटा पड़े रहे। आखिरकार हम तीनों ने हिम्मत की और उठकर ड्रेसिंग रूम में आ गए। आज हमने अस्मा को वो सबक दिया था जो जिंदगी भर याद रखेगी। हम तीनों वॉशरूम में फ्रेश होकर यानी कि हाथ मुंह धोकर वापस आ चुके थे। जैन अस्मा से कहने लगा, अस्मा आज कैसा महसूस हुआ? जो सबक आपने मुझे दिया वो मुझे जिंदगी भर याद रहेगा। मैंने अस्मा को भुला कर भी नहीं भुला पाऊंगा। अस्मा कहने लगी, मैं इसको भुला कर भी नहीं भुला पाऊंगी। अब जैन कहने लगा, काफी देर हो गई है अस्मा, अब घर चलते हैं। अब घर जाकर मामी को कहानी सुनानी पड़ेगी। ने अस्मा से कहने लगा, अस्मा हम घर जाकर मामी को ये बताएंगे डॉक्टर ने अस्मा को ड्रिप लगाई थी और इसीलिए देर से पहुंचे। अब हम घर के लिए रवाना हो गए। जैसे ही हम घर पहुंचे तो मामी कहने लगी, बेटा इतनी देर क्यों लगा दी? दोस्तों, इस नावल का अगला पार्ट देखने के लिए कमेंट बॉक्स में पार्ट नेक्स्ट लिखें। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों, हमने 2000 सब्सक्राइबर्स पूरे करने हैं। अगर आप एक एक करके सब्सक्राइब कर देंगे तो हमारा टारगेट पूरा हो जाएगा और वीडियो को लाइक कर दें। शुक्रिया।